अब मैं पूछना ये चाहता हूँ कि अगर जेलम और मियाँ वाली के MNA गद्दार है तो फिर पाकिस्तान के साथ कौन है? मैं समझता हूँ कि जो ये जिस तरीके से ये किया गया कल जो पेशावर में हुआ है, जिसके ऊपर हर पाकिस्तानी का और हर पाकिस्तानी का हर इंसान जो है उसके ऊपर अश्कबार है। 6 महीने से हम बता के थक गए हैं, हमारे गले बैठ गए हैं। इमरान खान ने कितनी बार, उसके बाद हमारी जो KP की लीडरशिप है, मुराद सईद ने, महमूद खान ने, इन तमाम लोगों ने कितनी बार ये तवज्जो दिलाई कि ये जो आप कर रहे हैं, जो कुछ हो रहा है मुल्क में, अफगानिस्तान के साथ आपके ताल्लुकात तबाह बर्बाद हो गए हैं। आपने कोई पॉलिसी नहीं है, यहाँ पाकिस्तान में टेररिज्म वापस आ जाएगा, आपने कोई तवज्जो नहीं दी। इदारे और अवाम एक पेज के ऊपर हो तो फिर मुल्क चला करते हैं। सबसे पहले तो मैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कहता हूं कि जिसने आपको ये मशवरा दिया था, और ये जो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, इसको कमरे में बुलाएं, कुंडी लगाएं और इसको 2 छित्तर मारे रहा। मैं आप सब दोस्तों का शुक्रगुजार हूं जिन्होंने पिछले 8 दिनों में रोज़ाना पूरे पाकिस्तान में इंटरनेशनली जो यकजहती का इजहार किया। मैं उन तमाम दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ुसूसन चेयरमैन इमरान खान, जिस तरीके से उन्होंने हमारा साथ दिया, आप पीछे खड़े हुए, उसके ऊपर मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। हमारी पार्टी की लीडरशिप में जिस तरीके से साथ दिया, ख़ुसूसन हमाद अज़हर साहब, हसन बाबर साहब, उसके साथ वासिक क़यूम, उसके साथ आमिर कियानी, उसके साथ राशिद हफीज़, रावलपिंडी का जितने भी लोग हैं, जुल्फ़ी बुखारी का नाम अगर ना लूँ तो वो बड़ी ज़्यादती होगी और उसके बगैर मुकम्मल ही नहीं है जो कहानी है। असद उमर साहब ने, शाह महमूद कुरैशी साहब ने, अली अवान साहब ने, डॉक्टर शीरी मज़ारी ने, उसके बाद हमारे जो लीडरशिप है, लाहौर की लीडरशिप है, मुसर्रत चीमा है, उसके बाद हमारे जमशेद चीमा साहब हैं, एजाज चौधरी साहब हैं, महमूद रशीद साहब हैं, और मेरा बहुत ही प्यारा भाई फ़ारूक हबीब है, और जिसने जो बिल्कुल ही लड़ी गया। और उसके बाद इसके साथ साथ जो दूसरी पार्टियों से, इसके साथ PTI की मेरी लाहौर की क़यादत, गुजरांवाला की जो क़यादत है, और जिस तरह से हमारे तमाम डिवीजन्स ने और साथ दिया, और फिर सबसे बढ़कर मेरे अपना जो ज़िला जेलम के जो वज़ीराबाद, गुजरांवाला, अब नई डिवीजन बन गई है, गुजरांवाला में नहीं रही, वज़ीराबाद ने, लाहौर ने, रावलपिंडी ने, जिस तरीके से तमाम दोस्तों ने साथ दिया। बहुत सारे नाम कुछ शायद रह भी गए हों क्योंकि मैं मुस्तकिल उस तरह नहीं देख सका हूँ। उन सब से मैं जो है शेखुपुरा, ननकाना साहब, उसके बाद फैसलाबाद डिवीजन पूरी की पूरी, और पूरा पंजाब और पूरा पाकिस्तान और पूरी दुनिया में जो पाकिस्तान, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़, अमेरिका के ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। लंदन में, ब्रसल्स के, ये तमाम लोगों ने जिस तरीके से साथ दिया, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। पहली बात तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अगर, और जिस तरह से दूसरी पार्टीज़ के लोगों ने, मैं स्पेशली यहाँ पे अपनी बार काउंसिल्स का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, और जिस तरीके से हमारी बार काउंसिल्स ने ये मेरा साथ दिया, सुप्रीम कोर्ट बार से लेके डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन तक, उसके ऊपर मैं उनका हद दर्जा शुक्रगुजार हूँ। दूसरी पार्टीज़ में मैं ख़ुसूसन शाहिद खाकान अब्बासी साहब का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब का बड़ा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, हनीफ अब्बासी साहब ने जिस तरीके से इसको कंडेम किया, और ऑल आउट बाकी जो लोग हैं जिन्होंने कंडेम किया, इन सब को जो है मैं करना चाहता हूँ। जमात इस्लामी के दोस्तों ने जो है वो इसके ऊपर स्टैंड लिया। मैं तमाम पार्टीज़ का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इसके ऊपर जो है वो हमारा साथ दिया। अब मैं पूछना ये चाहता हूँ कि अगर जेलम और मियाँ वाली के MNA गद्दार है तो फिर पाकिस्तान के साथ कौन है? मैं समझता हूँ कि जो ये जिस तरीके से ये किया गया कल जो पेशावर में हुआ है, जिसके ऊपर हर पाकिस्तानी का और हर पाकिस्तानी का हर इंसान जो है उसके ऊपर अश्कबार है। 6 महीने से हम बता के थक गए हैं, हमारे गले बैठ गए हैं। इमरान खान ने कितनी बार, उसके बाद हमारी जो KP की लीडरशिप है, मुराद सईद ने, महमूद खान ने, इन तमाम लोगों ने कितनी बार ये तवज्जो दिलाई कि ये जो आप कर रहे हैं, जो कुछ हो रहा है मुल्क में, अफगानिस्तान के साथ आपके ताल्लुकात तबाह बर्बाद हो गए हैं। आपने कोई पॉलिसी नहीं है, यहाँ पाकिस्तान में टेररिज्म वापस आ जाएगा, आपने कोई तवज्जो नहीं दी। तमाम तर तवज्जो सिर्फ एक तरफ है कि किसी तरह से इमरान खान को माइनस कर लो,
عمران خان مائنس نہیں ہو سکتا. جس طرح یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ کہہ دیں کہ ہندوستان کی تاریخ کو قائد اعظم محمد علی جناح یا گاندھی کے بغیر جو ہے وہ چلانی ہے ہم نے تاریخ. کیا اتنی بڑی ریالٹی کو آپ اگنور کر سکتے ہیں؟ عمران خان کو مائنس کر کے پاکستان کی سیاست کیا رہ جائے گی؟ کچھ بھی نہیں. لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں اس طرح کے جو ہی. اور دوسری بات یہاں پہ میں بھی یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، اداروں سے کون لڑنا چاہتا ہے؟ اداروں کے بغیر کون سا ملک چل سکتا ہے؟ اداروں کے ساتھ ملک چلا کرتے ہیں. ادارے اور عوام ایک پیج کے اوپر ہوں تو پھر ملک چلا کرتے ہیں. اور اسی لیے اداروں کو اور عوام کو ایک پیج کے اوپر رہنا ہے. اور عمران خان عوام کی ایک سب سے بڑی استعارہ ہے، عوام کا ایک جو ہے وہ نشان ہے. اور اداروں کو پاکستان کی سلامتی اور بقا عزیز ہے تو انہیں تمام جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے. جہاں تک یہ الیکشن کمیشن نے جو FIR کرائی ہے اور جس کے اوپر یہ غداری کا کیس بنایا ہے، سب سے پہلے تو میں چیف الیکشن کمشنر کو کہتا ہوں کہ جس نے آپ کو یہ مشورہ دیا تھا اور یہ جو سیکرٹری الیکشن کمیشن، اس کو کمرے میں بلائیں، کنڈی لگائیں اور اس کو 2 چھتر مارے رہا. میں نے عدالت میں بھی کہا ہے کہ جو باتیں میں نے کہی ہیں میں ان کے اوپر سٹینڈ کرتا ہوں. ایک لفظ کے اوپر بھی میں پیچھے نہیں ہٹتا. ادارے ہمارے لیے محترم ہیں اور ہم جو پردادر خان والے جیلوں والے لوگ ہیں، ہم سے زیادہ کس کو پتا ہے کہ فوج کی کیا قربانی ہے؟ ہم سے زیادہ کس کو پتا ہے کہ کس طرح شہیدوں کو، جتنے شہیدوں کو ہم نے دفنایا ہے، جتنے شہیدوں کے لیے ہمارے تو ہمارے جسم کے ٹکڑے ہیں جن کو ہم نے قبرستانوں کے حوالے کیا، اور آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم غدار ہیں. میرا نظر میں پاکستان ایک بہت بڑے بحران کا شکار ہے. واحد حال ہے کہ آپ الیکشن کروائیں اور منتخب حکومت کو اقتدار حوالے کریں. اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. اور انشاءاللہ تعالی اس کے لیے ہم ہر قربانی جو ہے وہ دیں گے. عمران خان کی قیادت میں ہم یکسو ہیں. اور کوئی یہ کہہ دے، میں یہ PTI کے لوگوں کو اور تمام پاکستان کے لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں، یہ FIRیں، یہ جیلیں، یہ سختیاں، یہ ساری حقیر ہیں اس قربانی اور اس خواب کے سامنے جو ہم پاکستان کے لیے دیکھتے ہیں. اور انشاءاللہ آپ جتنی سختیاں کریں گے ہم اتنا کندن بن کے اس سے نکلیں گے. اور کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان. عمران خان. کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان. پاکستان کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے بیٹھے. اتنے فاصلے سیاسی جماعتوں میں بھی بے شک نہیں ہونے چاہیے، اتنے فاصلے اداروں میں بھی نہیں ہونے چاہیے. پاکستان کو یکجہتی کی ضرورت ہے. یہ جو اس وقت ہم ایک اتنا بڑا ٹیررزم کا عفریت ہمارے سامنے ہے، اس کا مقابلہ کرنا ہے. اور اگر آپ اس چکر میں رہیں گے کہ فلانے کو مائنس کر دو، فلانے کو پلس کر دو، یہ معاملہ چلے گا نہیں. آپ سب کو پلس کر کے چلے، سب کو پلس کر کے چلے اور پاکستان کے مسائل کے حل کے لیے اکٹھے ہو کے آگے چلے. باقی انشاءاللہ تعالی بات چیت ہوتی رہے گی، نکلے اور انشاءاللہ. چودھری صاحب ایک بات بتا دیں کہ عدالت نے ایک ضمانت آپ کو دی، وہ اس شرط پہ جج نے دی کہ آپ آئندہ کے بعد جو آپ نے اپنا بیان عدالت میں تسلیم بھی کیا کہ میں اپنے ہر لفظ پہ یا جو اپنا لفظ ہے جو بولا میں اس کو مانتا ہوں، وہ تمام تر عدالت نے جو جج نے آج جو آپ کی ضمانت کی فیصلہ دیا اس نے کہا کہ ہم اس شرط پہ دیں گے کہ فواد چودھری صاحب دوبارہ اس طرح کی کوئی جو. دیکھیے بات یہ ہے میں کسی وقت اداروں کے میں خلاف بات ہی نہیں کرتا. میں اداروں کا سب سے بڑا حمایتی ہوں. اداروں کے بغیر ملک چل ہی نہیں سکتا. تو اداروں کے خلاف تو کبھی کسی نے کوئی بیان دیا ہی نہیں. یہ بیان بھی اداروں کے خلاف نہیں ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں جو میں نے کہا ہے صحیح کر.